अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मुनीर शाहीन। और नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं ज़िला चकवाल की तहसील कलर कहार में, और यहाँ हम आए हैं जैतून के बागों का विज़िट करने के लिए और आप सब दोस्तों को, दुनिया को दिखाने के लिए कि पाकिस्तान में जैतून की काश्त किस तरह की जाती है और हमारा फार्मर जैतून की काश्त से क्या क्या फ़ायदा उठा रहा है। तो अगर हम इसे पाकिस्तान की सतह पर डिस्कस करें तो पाकिस्तान में बलोचिस्तान में ज़ोब डिवीज़न में जैतून की काश्त बहुत ज़बरदस्त इलाके में की जा रही है, और उसके अलावा फाटा में जैतून की काश्त अच्छी हो रही है, KPK में जैतून की काश्त हो रही है, और पंजाब में अगर देखा जाए तो पंजाब के 6 अजला में जैतून की काश्त हो रही है, जिसमें एक रावलपिंडी डिवीज़न है और रावलपिंडी डिवीज़न में 4 अजला हैं, और इसके साथ 2 अजला को शामिल करते हैं मियाँ वाली और खुशाब को। तो हम बैठे हुए हैं डिस्ट्रिक्ट चकवाल में कलर कहार के इलाके में, और यहाँ हमारे दोस्त हैं सैयद यूसुफ अली शाह साहब, उनका बाग है ये। उनके बाग में हम इस वक्त मौजूद हैं, और आपको जो ये पस मंज़र दिखा रहे हैं या ये माहौल दिखा रहे हैं, ये सैयद यूसुफ अली शाह साहब का ऑलिव का ये फार्म है। और नाज़रीन, जैतून की तकरीबन 83 अक़साम बताई जाती हैं, और चकवाल के इलाके में तकरीबन 3 अक़साम काश्त की जा रही हैं जो रेगुलर काश्त होती हैं। तो इसके फार्म विज़िट करने के बाद हम आपको ले चलेंगे जहां ऑलिव के प्रोडक्ट तैयार होते हैं, फूड आइटम तैयार होते हैं, जहाँ अचार बनाया जाता है, जहाँ ऑलिव की ऑयल बनाया जाता है, कुकिंग ऑयल, और दूसरे ग़िज़ाई आइटम बनाए जाते हैं, वो हम आपको दिखाएंगे। और एक बड़ी दिलचस्प बात जो सामने आई है कि ऑलिव के जो पत्ते हैं, ये जो पत्ते आप देख रहे हैं, ये जो जैतून के पत्ते हैं, ये चाय के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। इनकी चाय बड़ी ज़बरदस्त बनती है। और कहा यह जाता है कि इसके जैतून से बनी हुई चाय से जो घुटनों का दर्द है वो ठीक हो जाता है। शुगर वाले मरीज़ के लिए ये बहुत ज़बरदस्त है, और इस तरह बहुत सारी बीमारियां हैं जो इंसानी ज़िंदगी को लाहक होती हैं, वो इससे अल्लाह ताला के फजल व करम से शफायाब हो जाते हैं लोग, वो ठीक हो जाती हैं। तो इस बाग में विज़िट करने के बाद, ये बाग का बिल्कुल टॉप पे, पहाड़ी के हम टॉप पे बैठे हुए हैं जहां बाग लगा हुआ है। तो इसके बाद हम जाएंगे सैयद यूसुफ अली शाह साहब के पास, वहाँ हम आपको दिखाएंगे कि चाय कैसी बनाई जाती है जैतून की, और उसके बाद सैयद यूसुफ अली शाह साहब से गुफ्तगू करेंगे और उनसे पूछेंगे कि जैतून का बाग लगाने का आइडिया आपको कैसे आया, और जैतून के बाग से आप किस तरह से आप मुनाफा कमा रहे हैं। ये हकीकत है कि जैतून के बाग ने, जैतून की पैदावार ने चकवाल को और कलर कहार को पूरी दुनिया में मुतारफ़ करवाया है। सैयद यूसुफ अली शाह साहब ने पूरी दुनिया में जैतून के हवाले से पाकिस्तान को और चकवाल को मुतारफ़ करवा दिया है। तो अब वापस चलते हैं फार्म से और सैयद यूसुफ अली शाह साहब से मुलाकात करते हैं। ये अपना अशफाक साहब हैं जो जैतून के फार्म की मैनेजमेंट संभाले हुए हैं, इनकी रखवाली भी करते हैं और मैनेज भी करते हैं। तो अशफाक साहब, ये दिखाइएगा फल कैसा होता है ये पौधे का।
अच्छा जी, ये फल है, तो इससे बड़ा भी होता है फल? हाँ, अभी बड़ा होगा। अच्छा, ये कितना बड़ा, कितना साइज बड़ा हो जाता है इसका? तकरीबन इससे थोड़ा और बड़ा होगा। अच्छा, ठीक है। तो ये कितने दिन में पक के तैयार हो जाता है? ये 4-5 महीने तक। 4-5 महीने तक पक के तैयार हो जाता है। जी। ठीक हो गया। तो ये कितने पौधे लगे हुए हैं फार्म में? पौधे तो तकरीबन 50,000 से ज़्यादा हो। 50,000। अशफाक साहब, ये बताइएगा कि ये छोटी सी झोंपड़ी बनी हुई है, ये किस काम आती है? ये कुत्ते के काम आती है जब बारिश। ये यहाँ रखवाली के लिए जनाब इन्होंने कुत्ता रखा हुआ है, तो उसकी ये बैठने की जगह है। ये देखें कि यहाँ चूँकि रखवाली के लिए और कोई अरेंजमेंट नहीं होता, तो यहाँ कुत्ता फार्म की रखवाली के लिए यहाँ रखा गया है। तो इशफाक साहब, कभी ऐसा हुआ है कि यहाँ कोई नुकसान हुआ हो या कोई फल कोई चोरी करके ले गया हो, तोड़ के ले गया हो? ऐसी कोई बात नहीं है, जानवर आते हैं रात को। हाँ, कौन सा जानवर आता है? यानी कि सूर से हो गई से, और ये अपना ठीक है, ये दोनों इनका नुकसान। ये किस तरह से नुकसान करते हैं पौधे का? इसकी जड़ें उखोड़ देते हैं। अच्छा, ये ज़मीन खोद के जड़ें इसकी तोड़ देते हैं, ख़राब कर जाते हैं, खराब कर, और पौधा सूख जाता है, क्या करता है? सूख जाता है। ओके। अशफाक साहब, ये फार्म को पानी कैसे लगाते हैं? पहाड़ी इलाका है, पानी कहाँ से आता है? पानी सर डैम बने हुए ने दरम्यान चो बारिश होनी है, डैम भरे हुए, फिर उन्होंने जो शिफ्ट कर दिया है ना सिमटी टैंक। ये नीचे जो तालाब बने हुए हैं, उनसे पानी खींच के ऊपर लाया जाता है, पाइपों के जरिए खींच के ऊपर लाया जाता है। नाजरीन, ये देखें कि ये नीचे जो डैम बने हुए हैं, उनसे पानी खींच के, और ये मैं आपको तालाब दिखा रहा हूँ। ये देखें, ये तालाब बना हुआ है जहाँ पानी स्टॉक किया जाता है, और इसके ज़रिए फिर पूरे बाग को पानी लगाया जाता है। ये देखें, ये पाइप है, और ये वो नीचे झील है, वहाँ से पानी सक करके ऊपर लेके आया जाता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त हम सहगल ऑलिव फार्म हाउस कलर कहार डिस्ट्रिक्ट चकवाल में मौजूद हैं, और हम स्पेशल विज़िट करने के लिए आए हुए थे यहाँ सैयद यूसुफ अली शाह साहब के फार्म पे, जो इस वक्त हमारे पास मौजूद हैं, और हम उनके डेरे पे ही इस वक्त मौजूद हैं। तो इनसे गुफ्तगू करेंगे और इनकी जो एक्सपर्टीज़ है वो आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे कि इन्होंने ऑलिव का जो फार्म है ये क्यों बनाया, और इससे ये क्या क्या किस तरीके से इसे उसकी परवरिश कर रहे हैं, क्या क्या फ़वायद हासिल कर रहे हैं, और फार्मर के लिए इनका पैगाम क्या है। अस्सलाम वालेकुम। चलिए जी मुनीर साहब, बहुत मेहरबानी, आपका शुक्रिया कि आपने वक्त दिया, कीमती लम्हात दिए। इस तरह के ये जो जैतून का फार्म है ये पहल फेज वालों का है, ठीक है। मैं तो एक अदना सा मुलाज़िम हूँ यहाँ पे, लेकिन मुख्तसर ये कि बारी ये है चकवाल में ज़री एग्रीकल्चर जो अपना ये डिपार्टमेंट, उसके साथ मिल के ही हम कर रहे हैं। लेकिन मैंने कुछ पौधे जो है ना, कुछ 440 पौधे पहले लगाए थे, वो ही फिर डॉक्टर अबद साहब अल्लाह उनको खुश रखे, जो आजकल डीजी हैं, वो इधर ही होते थे, उनको बड़ा जो है ना मज़ा आया, और वो इस पर उन्होंने बड़ी खुशी का इज़हार किया। फिर मुझे कहने लगे कि ये फ्रंट साइड जो रोड वाली है मुझे दे दें, मैं इधर सारी जैतून लगाना चाहता हूँ। मीनवाइल उनकी पोस्टिंग हो गई यहाँ से, वो चले गए काटन सील पे, ठीक है, वो उधर चले गए, तो फिर ना हो सका। लेकिन वो पंजाब गवर्नमेंट के साथ चलते रहे हम, और हमारी जो ओलिव फाउंडेशन है वो मिल के हमने इस पर बहुत सा काम किया। अभी मुख्तसर ये कितनी लंबी चौड़ी बात तो नहीं हो सकती, लेकिन ये है कि इसमें हम जो आजकल जैतून है ये तकरीबन इस वक्त 13 लाख के करीब पौधे जो है ना पंजाब में लग चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। ये हमारी एक बहुत बड़ी कामयाबी है।
फिर कोई KPK में भी इस वक्त जो है ना तकरीबन 9 लाख के करीब पौधे लग चुके हैं, कुछ पुराने थे कुछ नए हैं, मसलन ये लग चुके हैं अभी तक। इसी तरह बलूचिस्तान में भी तकरीबन इस वक्त 3.5 लाख पौधे जो है ना उधर भी लगे हुए हैं और दड़ादार इस वक्त लगा रहे हैं, क्योंकि बलूचिस्तान के ख़ास तौर पे जो खुदार है, लोरा लाई है और इसके साथ जो है ना मूसा खेल है, ये जो 2-3 जो है ना डिस्ट्रिक्ट हैं, इनमें ज़बरदस्त जो है ना इधर इसकी जैतून की जो है ना प्रोडक्शन हो सकती है। और मज़े की बात ये है कि जिस वैरायटी में दुनिया कहती थी कि इसमें जो है ना वो 18% ऑयल है या 20% ऑयल है, बल्कि जिस वैरायटी का उन्होंने कहा कि इसमें 23% है, तो वो मूसा खेल वालों की जो वही वैरायटियाँ थी, वहाँ से 28 जो है ना लीटर की ऑयल जो है ना वो हासिल किया गया। तो ये एक पाकिस्तान में बहुत बड़ी कामयाबी है, ठीक है। दूसरा, मैं अपने जो काश्तकार भाई हैं उनको पैगाम ये देना चाहता हूँ कि ख़ास तौर पे ये जो नीचे पंजाब है, कोई 5-6 जो है ना इकसाम जो है ना वो आप लगा सकते हैं, लेकिन मैं आपको खुदारा ये मशवरा नहीं देता कि आप अपनी ज़मीनों को ख़राब करें, ज़मीनों में मत लगाएं। उसकी वजह है कि आप 8 लाख भी एकड़ से कमा सकते हैं, 10-12 लाख भी कमा सकते हैं। अगर आप जैतून पे आते हैं तो आपकी आमदन कम हो जाएगी, फिर आप 2-3 लाख पे आ जाएंगे, ठीक है, तो आपका नुकसान होगा। मेरा ये मशवरा है कि जो आपकी बाउंड्री है, जो आपकी ज़मीनें जहाँ पे ख़त्म होती हैं, मसलन किसी का 100 मरबा ज़मीन है, 2 मरबे ज़मीन है, या किसी के 50 एकड़ है, 10 एकड़ है या 5 एकड़ है, तो उसकी जो बाउंड्री बनती है आप उस पर लगाएं। बेशक जो आपके दूसरे दरख्त हैं आहिस्ता आहिस्ता उनको निकालते जाएं और ये जैतून को रखें, आपके घर का ऑयल बन जाएगा, आपके घर की जो है ना वो अचार मरबा आप बनाएं इसका, ठीक है। हम इस पर बहुत सा काम कर रहे हैं कि मसलन हम इसकी अचार अभी मुनीर सिंह साहब को खिलाई है उनको, ठीक है, इसका मरबा एक स्वीट डिश के तौर पे बाद में इनको खिलाया, फिर इसका जैम बनाते हैं, इसकी चाय इनको पिलाई है, ठीक है। तो इसके साथ साथ इसकी शरबत बनाते हैं, हम जैतून का ऑयल निकलवा लेते हैं। तो इस तरह की काफ़ी जैतून का गरम मसाला, ठीक है, हंडी के लिए आप चिकन बनाएं, मटन बनाएं, तो जैतून मसाला आप इस्तेमाल बना सकते हैं। अगर किसी भाई को भी अगर इस किस्म की रेसिपी चाहिए तो मैं खुदारा उनको जो है ना फ़ी सबीलिल्लाह उनको दूंगा, ठीक है। मेरे पास कोई मतलब फ़ंड नहीं होता, अगर कोई ऐसी पार्टी हो तो वो फ़ंड अगर मुहैया करे तो हम क्लास की सूरत में उनको पढ़ाएंगे, ठीक है। हम क्लास अरेंजमेंट करके उनको पढ़ाएंगे और उनको सिखाएंगे कि ये चीज़ें कैसी बनती हैं। आप अपना जो है ना जो आप यहाँ से इनकम है उसको बढ़ाएं, उसमें इजाफा करें ताकि आपके माली हालात जो है ना वो बेहतर हों। और हम अगर इसी तरह करेंगे, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, तो हम अपने आप को बेहतर कर सकते हैं, अपने इस मुल्क को बेहतर कर सकते हैं, ठीक है। और ये इसी में हमारी कामयाबी है। इसमें जो मैं अब बताना चाहता हूँ, मसलन इसमें कुरानी की है, एक जो है ना वो स्पेन की वैरायटी है, ठीक है, बहुत अच्छी है, पंजाब में भी उसके बड़े अच्छे रिज़ल्ट हैं। आज बावलपुर में जो है ना बड़ा अच्छा रिज़ल्ट है उसका, बड़ा अच्छा वो फ्रूटिंग पे है। जो बारी ने हमारे साथ मिल के जो काम किए, तकरीबन इस वक्त सादकाबाद तक पंजाब के आखिरी जो ज़िला तकरीबन बनता है, तो सादकाबाद तक जो है ना ये वैरायटियाँ जो है ना जो हमने तजवीज़ की हैं, ठीक है, एडवाइस दे रहे हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो बड़ी अच्छी जो है ना जा रही है, ठीक है। हम नीचे सिंध में अभी नहीं की, लेकिन 2-2, 4-4 पौधे दोस्तों को दिए हैं, वो अभी जो है ना इस्तेमाल में वो कर रहे हैं, लेकिन अभी फ्रूटिंग पे नहीं है, ठीक है। 3 साल के बाद ये फ्रूटिंग पे आ जाता है, ठीक है। तो आप बेहतर है कि अपनी बाउंड्री पे लगाएं और उससे अपने घर का ऑयल भी निकलवा लें। बेशक मेरे साथ राब्ते में रहें, ठीक है। मैं आखिर पे फ़ोन नंबर भी दे देता हूँ ताकि जो बंदे रब्ता करना चाहें वो रब्ता करें। तो ये मेरी सारी खिदमत जो है ना वो फ़ी सबीलिल्लाह। आपने कितने रकबे में काश्त किया हुआ है? ये मेरे पास अभी 100 एकड़ है, ठीक है, 100 एकड़ है मेरे कितना पास। पौधा? 100 एकड़ तकरीबन, हाँ जी, मेरे पास 26-26.5 हज़ार पौधे हैं। बाकी फ्रूट प्लांट भी हैं मेरे पास, मसलन सिट्रस है, लुकाट है, सेब है, अनार है, नाशपाती है, फिग है, ठीक। इस तरह के और मेरे पास भी हैं, लेकिन जैतून तकरीबन मेरे पास 15,500। ये किस तरह काउंट करते हैं? एक पौधे पे कितना खर्चा आता है ये काउंट करते हैं या किस तरह से करते हैं कि कितनी पैदावार ले सकते हैं जैतून से एक साल में? एक साल में सर अगर आप सिर्फ फ्रूट सेल कर दें तो 1.5 से 2 लाख रुपया जो है ना आप कमा सकते हैं। लेकिन ये उन लोगों के लिए है कि ख़ास तौर पे जो तमल मिजाज हैं, जो सब्र वाले हैं, क्योंकि जो पहाड़ी इलाके, पटवारी हाँ जी, इलाके,
مثلا ہے کہ جہاں پہ کچھ بھی نہیں ہو سکتا جہاں کچھ بھی نہیں ہوتا. وہاں پہ آپ لگا لیں سر. جہاں سے آپ کو 2-4 ہزار سال کا نہیں ملتا آپ وہاں پہ اس کو لگائیں سر. آپ وہاں سے 1.5-2 لاکھ روپے کما سکتے ہیں. ابھی پرابلم یہ ہے سر کہ یہ صبر والا پھل ہے کہ مثال کے طور پہ آپ نے لگایا تیسرے سال پھل آنا شروع ہو گیا. کسی کے ساتھ 2 دانے لگیں گے, کسی کے ساتھ آدھا پاؤ لگے گا, کوئی 100 گرام لگ جائے گا, 200 گرام لگ جائے گا. اسی طرح تیسرے چوتھے سال یہ بڑھتا جائے گا. کتنے پودے کی عمر کتنی ہوتی ہے, کتنے سال تک ہوتی ہے؟ یہ تقریباً دنیا میں سر 5000 سال کے پودے ہیں جو دے رہے ہیں. اچھا. مثلا یہ الحمدللہ جو ہے نا یہ بہت ہی. تو پودا لگانے کے بعد کتنے سال کے بعد پودا پھل دینے لگتا ہے؟ تیسرے سال پھل آنا شروع ہو جاتا ہے سر. 5-6 سال تقریباً 1.5 سے 2 کلو ہم کاؤنٹ کرتے ہیں ایک پودے کی ایوریج. اگر مثلا کسی نے 10,000 پودے لگائے ہیں تو اس کو آپ 15 سے 2,000 کے ساتھ ضرب دے دیں سر, یہ آپ کا فروٹ آ جائے گا 5ویں سال. 10ویں سال ہم اس کو 15 کلو دیتے ہیں سر. 15 کے ساتھ آپ اس کو ضرب دیتے ہیں. لیکن وہ یہ ہوتا ہے کہ کچھ پلانٹس سر فروٹ کم دیں گے, کوئی زیادہ دیں گے, لیکن ہم نے ایوریج نکالنی ہوتی ہے. اگر 100 پودے ہیں یا 1000 پودا ہے یا 10,000 ہے سر. اسی طرح مثال کے طور پہ 20 اور 25 سال کے بعد صحیح مزہ آتا ہے جب یہ 100 کلو 150 کلو 200 کلو 300 کلو پروڈکشن دیتا ہے. تو اس میں کرونی کی اربو کینا ہے, اربو سانا ہے. مثلا یہ 3-4 ورائٹیاں آپ جدھر مرتی ہیں. اس وقت آپ کے علاقے میں یہ 3 ورائٹیاں لگ رہی ہیں. نہیں لگ بہت رہی ہیں سر. اس میں گیملک لگ رہی ہے, کیروٹینا لگ رہی ہے, FS17 ہے, مثلا اوسلو ہے, نوسی لے رہا ہے. مثلا بہت سی ورائٹی ہیں. کس ورائٹی سے زیادہ آئل لیا جا سکتا ہے, اس کی جسے ہم کڑ کہتے ہیں؟ جی اس میں یہ کرونی کی ہے, اس میں زیادہ آئل ہے جی ہاں. اس میں گیملک ہے, اس میں زیادہ آئل ہے سر. اس میں اربو کینا ہے, اربو سانا ہے, ان میں زیادہ آئل ہے سر. زیادہ سے زیادہ آئل جی ایک من سے من کی ایوریج لگاتے ہیں. کلو نہیں سر, ہم 100 کلو 100 کلو کی جو ایوریج ہم نکالتے ہیں سر. اگر فرسٹ فروٹ آپ نے لے گئے ہیں تو ہو سکتا ہے سر 5 لیٹر آپ کا نکلے 100 میں سے. اگر مثال کے طور پہ آپ تھوڑا لیٹ لے کے گئے ہیں, زیادہ پکنے دیے, ٹھیک ہے, تو وہ 7 لیٹر تک. لیکن آپ اینڈ پہ لے جاتے ہیں اپنے فروٹ کو, ٹھیک ہے, تو تقریباً جو ہے نا وہاں پہ 10 لیٹر تک 100 کلو. آئل سیل بھی ہوتا ہے یہ؟ جی سیل ہوتا ہے. کس ریٹ پہ پورا سال بیچتا ہوں. کس ریٹ پہ سیل؟ 3,000 روپے ابھی سیل کرتا ہوں. 3,000 روپے پر لیٹر. یہ آئل جو ہے یہ کوکنگ آئل ہے یا یہ سر اللہ کا شکر ہے کہ جس طرح مارکیٹ اس وقت وہ کچرے سے بھری ہوئی ہے, جتنے بھی باہر سے آئل آ رہے ہیں یہ 2 نمبر ہے سر. یہ اوریجنل آئل نہیں ہے, اس میں ملاوٹ ہے بہت سی. یا تو اس کا جو ہے نا وہ ایسنس کا ڈالا ہوا ہوتا ہے نا, یا پھر جو ہے نا 80-85% کوکنگ آئل ہوگا کارن کا, مکئی کا, کیونکہ اس کی اسمیل نہیں ہوتی, وہی مکس ہوتا ہے, باقی آئل مکس نہیں ہوتا. مثلا آپ سرسوں کا کر لیں یا کسی اور کا کر لیں تو وہ مکس نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. پھر پومس آئل ہیں جو کیمیکل ڈال کے نکالے گئے. مثلا اس طرح کے لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے. یہ جو آپ کا اس کا بہت بڑا فائدہ ناظرین یہ بھی ہے کہ جو شاہ صاحب تیار کر رہے ہیں آلیو سے آئل, یہ آرگینک ہے. اس کے اوپر کوئی پیسٹیسائڈ یوز نہیں ہو رہی, اس کے اوپر کوئی کیمیکل یوز نہیں ہو رہا. اور جو باہر سے آتے ہیں ان میں کیمیکل کا بھی خدشہ ہوتا ہے, ان میں اور چیز مکسنگ کا بھی خدشہ ہوتا ہے کہ کسی سٹیج پہ کسی ہاتھ پہ آ کے وہ مکسنگ ہو سکتی ہے. لیکن یہاں جو تیار ہو رہا ہے آلیو آئل وہ 100% پیور اور خالص ہوتا ہے. اس میں ایک چھوٹی سی سر میں اور کلیئر کرتا ہوں کہ مثال کے طور پہ دنیا کے جتنے اچھے آئل ہیں اگر ان کے مقابلے میں ہمارا آئل جو ہے نا, جو ابھی دنیا کے آئل ہیں کہ 6 قسم کے, مثلا 6 اس کی جو ہے نا وہ بنائی ہیں اسٹیج, تو مثلا اس 6 کے اندر ہم بھی ہیں الحمدللہ. مثلا ابھی یہ کرونا کی وجہ سے, والد صاحب کی ڈیتھ کی وجہ سے میں ابھی لندن نہیں بھجوا سکا سیمپل, نہیں تو مثلا اس دفعہ میں نے تیاری کی ہوئی تھی کہ میں اس جو ہے نا جو ایک کمپٹیشن ہو رہا ہے میں اس میں اس کو جو ہے نا بھیجوں گا, ٹھیک ہے. جو بھی ریزلٹ آئیں گے ہم دنیا کو دکھائیں گے, ان کو بھی پتہ چلے. اس کے لیے ہم نے پراپر ایک سسٹم بنایا ہوا ہے. ابھی مختصر یہ ہے کہ ادھر جتنے بھی آئل ہیں کوئی 1200 کو 1800 روپے لیٹر ہے سر, یہ آئل نہیں, ٹھیک ہے. ابھی آئل وہ ہونا چاہیے سر کہ جس کو فروٹ توڑیں اور 2-4 گھنٹے میں اس میں سے آئل نکلوا لیں. اصل آئل وہ ہے, ٹھیک ہے. یہ میڈیسن کے طور پہ استعمال ہوتا ہے. شوگر پیشنٹ ہیں, ہارٹ پیشنٹ ہیں, بواسیر کے پیشنٹ ہیں, پٹھے جن کے کمزور ہیں, وہ جن کی اولاد کوئی نہیں ہے مثلا ان کی جیسی کام ہے, ان کے لیے بہت اچھا ہے. یہ ہمارا مربع اور یہ دونوں چیزیں اگر جو ہے نا وہ دی جائیں تو وہ جو ہے نا بہتر جو ہے نا ریزلٹ مل سکتے ہیں, ٹھیک ہے.
تو مختصر یہ کہ ابھی اچھے جو آئل ہیں دنیا کے ان میں اگر ہمارا بھی شمار کیا جائے تو سب سے لو ریٹ ہمارا ہے، یہ $25 سے اوپر ریٹ ہے سر، $60 تک جو ہے نا یہ ہے سر، ٹھیک ہے۔ تو مختصر یہ کہ مثلاً اگر ان آئل کے ساتھ مقابلے میں بھی جائیں تو ابھی اس پاکستان میں سر ایک آئل ہے صرف امپورٹڈ جو آ رہا ہے وہ بریکس کا ہے، اسلام آباد میں پڑا ہے وہ تقریباً 4400 ہے، اچھا ٹھیک ہے۔ ابھی جو یہاں پہ مشین لگی، جو پلانٹ لگا تھا سرکاری، اس پہ جو آئے ہوئے تھے اٹالین، تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کتنے میں سیل کرتے ہیں؟ میں نے کہا اس طرح کتنے ضرور، پھر انہوں نے ڈالر میں جب ان کو کنورٹ کر کے دیا تو انہوں نے کہا کہ آپ سستا بیچتے ہیں، مثلا انہوں نے کیلکولیشن جو کر کے دی مجھے تو وہ تقریباً 4000 روپے کہ 4000 سے آپ اوپر اس کو سیل۔ تو میں نے ان کو کہا کہ نہیں، یہ کہ ہمارے لوگ کمزور ہیں، ٹھیک ہے، ابھی اویئرنیس ہاں جی بہتر ہے کہ اس کو جو ہے نا ہم کریں گے کہ لوگوں تک پہنچائیں گے، یہ ہمارا جو ہے نا یہ سلسلہ چل نکلے، لوگوں تک ہماری چیزیں پہنچیں۔ ابھی بہت سے ممالک مانگ رہے ہیں کنٹینر کے ساتھ، لیکن ہم نہیں دے سکتے سر، ہمارے پاس اتنی۔ تو یہاں کیا مشینیں لگی ہوئی ہیں؟ یہ مشینیں بھی لگی ہیں سر، باری میں ایک لگی ہے، بڑا پلانٹ ہے 600 kg کا پر آور، یہ گورنمنٹ کا ہے؟ گورنمنٹ ہے، پنجاب گورنمنٹ، یہ محمود صاحب بھی انہوں نے لگا کے دیا میرے ہی کہنے پہ۔ پھر اس سے صرف آئل نکالا جاتا ہے؟ آئل نکالا جاتا ہے۔ پھر ایک ہماری فاؤنڈیشن ہے سر، اس کا پلانٹ آ گیا 200 kg کا۔ اچھا، کیا نام ہے اس فاؤنڈیشن کا؟ اولے فاؤنڈیشن، اولیو فاؤنڈیشن، ٹھیک ہے۔ تو ایک ہمارا دوست ہے، وہ یونیک ویلی کے نام پہ، یونیک اولے کے نام پہ نا اس نے اسٹارٹ کیا سارا فیکٹری۔ تو یہ جو اچار اور یہ جو فوڈ آئٹم آپ بناتے ہیں یہ گھر میں بناتے ہیں آپ؟ یہ پہلے گھر میں بناتے تھے سر، ابھی اسی فوڈ جو ہماری وہ ہے اپنا آرگنائز اسی میں بنا رہے ہیں، اس کا جو یونٹ ہے اس پہ شفٹ کر یہ اس پہ شفٹ کر، ابھی اس پہ ابھی مثلا ہمارے مسائل ہیں بہت زیادہ سے، مثلا ابھی فوڈ اتھارٹی کے پاس جانا ہے، مثلا اس کی کوالٹی وہ ساری رجسٹریشن کروانی ہے، ان کے نام رجسٹریشن کروانی ہے، لیکن آہستہ آہستہ سر اس کو کر رہے ہیں۔ ابھی مثال کے طور پہ پچھلے سال جو ہے نا فروری میں 28 فروری کو ہم نے جو ہے نا 27 فروری کو ہم نے جو ہے نا ایک پورا یونٹ لگا دیا، تو مثلا اس میں اچار، مربع، جیم، ہر چیز بن سکتی ہے۔ آئل آپ لے آئیں، فروٹ لے آئیں تو آئل اس سے نکلوائیں، تو مثلا یہ ساری سہولتیں بھی دے رہے ہیں۔ کوئی فارمر بیچنا چاہے تو ہم خریدنے کے لیے بھی چاہ رہے ہیں، کوئی فارمر اچار بنوانا چاہتا ہے تو ہم اس کو بنا کے بھی دیتے ہیں، ٹھیک ہے، کوئی مربع بنوانا چاہتا ہے ہم وہ بھی اس کو دیتے ہیں۔ گورنمنٹ تعاون کر رہی ہے فارمر کے ساتھ، زیتون کے فارمر کے ساتھ؟ جی بہت زیادہ تعاون کیا، بہت زیادہ تعاون کیا، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پنجاب گورنمنٹ نے بہت تعاون کیا۔ تو یہ جو کوٹھواری فارمر ہیں جن کی زمینیں فارغ پڑی ہوئی ہیں جیسے آپ نے پہلے بھی کہا ہے، تو ان کو آپ کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ یہ کس طریقے سے اسے کاشت کر سکتے ہیں اور کس طریقے سے یہ زیتون کی پیداوار سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں؟ اس میں یہ کہ فارمر تک ابھی یہ سارے پیغام ہمارے پہنچ چکے ہیں سر، بہت سی ویڈیو کی صورت میں، بہت سی ہم نے کلاسیں، ہم نے تقریباً ابھی تک 200 جو ہے نا بچی عورتوں کو، اپنی ماؤں بہنوں کو ہم نے یہ اچار مربے بنانے سکھائے کہ وہ ہم سے فروٹ لے لیں، خود بنائیں اور اپنے معاشرے میں، اپنے محلے میں وہ بیچیں، کہ ان کی تاکہ ایک مالی جو ہے نا سپورٹ ان کی بن جائے، ٹھیک ہے، اپنے باپ کے ساتھ ہے یا کوئی خاوند کے ساتھ ہے تو اس کو سپورٹ ملتی ہے، ٹھیک ہے۔ تقریباً اس میں 185 جو ہے نا لوگوں کو، مردوں کو ہم نے جو ہے نا بچوں کو تیار کی ہے، اس پہ ان کو کلاس کی صورت میں ہم نے سارا پڑھایا ان کو۔ مثلا یہ ہے کہ ساری چیزیں ان تک پہنچ چکی ہیں، اویئرنیس آ چکی ہے۔ ابھی تھوڑا سا پنجاب گورنمنٹ ابھی یہ جو چینج ہوئی ہے، عمران خان صاحب آئے ہیں، ان کے پاس کوئی فنڈ کی تھوڑی کمی ہے۔ مثلا یہ پروجیکٹ 2020 تک ہم نے 20 لاکھ پودے لگانے تھے، ٹھیک ہے، لیکن ان میں فنڈ نہ ہونے کی وجہ سے وہ تھوڑا بیک پہ ہم چلے۔ تو گورنمنٹ سے، موجودہ گورنمنٹ سے کیا آپ کے مطالبات ہیں کہ کیا اقدام گورنمنٹ کو کرنے چاہیے کہ جو اولیو کا فارمر ہے وہ سرکت ہو؟ اس میں منیر شاہین صاحب سب سے بڑا جو ہے نا کہ اس پہ کوئی گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے، پنجاب گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے کہ یہ ہمارا جو خطہ ہے نا، خاص طور پہ جو ہے نا یہ میاں والی سے اوپر لا لیں، یہ جو پہاڑی سلسلہ ہے، کلر کار لے لیں، ٹھیک ہے، یہ آزاد کشمیر کا، KPK کا، کچھ ایریا بلوچستان کا ہے، تو اس میں بہت بڑی انویسٹمنٹ ہو سکتی ہے۔ ہم اپنے ملک کا یہ جو ہمارا آئل ہے اس کا بہت بڑا زر مبادلہ ہم بچا سکتے ہیں، اور ہم دنیا کے چند ممالک میں شامل ہو سکتے ہیں اگر یہ سارے کا سارا زیتون لگے۔
تو اس سے اور بہت سی چیزیں بن سکتی ہیں, فیکٹریاں لگ سکتی ہیں سر. لوگ جو ہے نا جو بے روزگار ہیں وہ اس طرف آ سکتے ہیں. اس میں ہماری مائیں بہنیں بھی کام کر سکتی ہیں, مثلا اچار بنانے میں, مربہ بنانے میں. تو مثلا وہ عورتیں بھی جو ہے نا جو گھر میں جو ہے نا مثلا جن کا کوئی ایسا ہے نہیں, ٹھیک ہے, ان کا کمانے والا نہیں ہے, تو ان کو بھی ہم جو ہے نا اس طرف لے آ سکتے ہیں, ٹھیک ہے, ان کو تنخواہ پہ رکھ سکتے ہیں. تو مطلب اس طرح جو ہے نا ہم اس ملک کو بہت بہتر کر سکتے ہیں. اور الحمدللہ دنیا میں جو ہے نا یہ ابھی 3 دن کی کانفرنس تھی, تو وہاں پہ بھی میری یہ سپیچ تھی کہ میں نے ادھر بھی پیغام دیا کہ میری یہ سوچ ہے کہ کچن میں دوسرا آئل نہ ہو, صرف جو ہے نا وہ زیتون آئل ہونا چاہیے, اور ہماری جو ہے نا اولادیں, ہماری جو سوسائٹی ہے وہ مضبوط ہو, صحت مند ہو. جی ناظرین, آپ گفتگو سن رہے تھے سید یوسف علی شاہ صاحب کی. انہوں نے اولیو آئل کے پروڈکٹ کے بارے میں اور فارمنگ کے بارے میں پوری تفصیل سے آپ دوستوں کو آگاہ کیا. اب ہم ان سے اجازت چاہتے ہیں. اور چلو بیٹا لے لو, لے لو. چلو جو ضرورت کا ہے لے لو بیٹا, ادھر سے اور نکال لو پیسے. ٹھیک, اللہ. اب ہم ان سے اجازت چاہتے ہیں. بہت شکریہ جناب. بہت مہربانی سر, تھی بہت ٹائم دیتا ہے, اور خاص طور پہ ملتان تو اتنے تک آنا ایک بہت بڑا سفر ہے. بہت وقت جہاں تھی بیٹھا ہے سامنے دیتا ہے. میں دعا گوا سر تھوڑے واسطے بھی, اپنی اس قوم واسطے بھی, کہ آؤ اس طرف ایک بہت ہی ہیلدی چیز ہے, بہت بڑی مثلاً صحت مند چیز ہے. مثلاً ایک حدیث مبارک کے مطابق جو ہے نا وہ 70 بیماریاں واسطے شفا ہے. اور میں الحمدللہ سر کوئی پہلے 9 قسم کی میڈیسن بناتا تھا, میں وہ چھوڑ دی تھی. 2015 تو میں نہیں بنائی, ٹھیک ہے. اور میں آئل تھے, مربے تھے, چاہ تھے, زیتون دی چائے تھی, مثلاً بڑی دنیا میں ٹھیک کر سکتے ہیں. اور الحمدللہ کوئی بیماری ہے چائے سے سنا ہے کہ جو اس کی چائے بنتی ہے, اس سے گھٹنوں کے جو درد ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. کیا یہ ٹھیک ہے؟ جی بالکل جی. جوڑوں کی تکلیف ہے یا خاص طور پہ کچھ لوگوں کو گھٹنوں میں درد ہوتی ہے, اس کے لیے 4 دن پئیں سر, 2-3 کپ سر, صبح پی لیں, دوپہر کو پی لیں, شام کو پی لیں سر. وہ 3 کپ اگر پی لیں یا 4 کپ پی لیں مثال کے طور پہ, ٹھیک ہے, تو 4 دن میں سر وہ آپ کو پتہ چل جائے گا, درد نہیں رہے گا. ٹھیک ہے, مطلب یہ جوڑوں کے دردوں کے لیے. جسم میں ویسے پوری باڈی میں درد ہے, اور خاص طور پہ وہ لوگ جو کیرے کے مریض ہیں, جن کو کیرا ہے, مثلا بلغم بہت زیادہ بنتا ہے ان کا, جو کھاتے پیتے ہیں بلغم بن جاتا ہے. وہ خود کہتے ہیں کہ جی ہم جو کھا رہے ہیں پی رہے ہیں وہ بلغم بن جاتا ہے. وہ پی کے ایک ہفتہ دیکھیں کہ اگر ان کا سارا جو تھاٹ ہے, سسٹم ہے پورا, ٹھیک ہے, پھیپھڑوں تک, تو وہ نہ ٹھیک ہو جائے تو جو مرضی ہو. ہم اس کو اور اتنا کوئی بھی نہیں ہے سر, میں اس کی ریسیپی بھی آپ کے سامنے جو ہے نا بیان کر دیتا ہوں کہ صرف اس کے پتے ہیں بیچ میں ہم کوئی 5-7% نہ کلونجی ڈال دیتے ہیں, وہ بھی شفا ہے, ٹھیک ہے. اور یہ بھی شفا ہے کہ یہ اس کے پتوں سے سر ایک ایکسٹریکٹ آج کل نکالا جا رہا ہے, وہ تقریباً 1 کیپسول $4 ہے. اور خاص طور پہ جن کے پٹھے سر مثلاً اتنے ویک ہو گئے ہیں کہ وہ گردن نہیں اٹھا سکتے, ٹھیک ہے. مثال کے طور پہ جس طرح بھی یونیورسٹی صاحب کا ایک مسئلہ آ رہا ہے, تو وہی کیپسول وہ کھا رہے ہیں. تو اگر وہ صرف ایک کیبے پہ آ جائے, ٹھیک ہے, تو اس کو ضرورت نہیں ہے میڈیسن, ٹھیک. مثلاً اس میں بڑی شفا ہے 70 بیماریوں کے لیے سر. میں نے کوئی 20-22 کینسر کے لیے میرے پاس 2 ڈاکٹر ہیں سر, ایک اسلام آباد میں اور ایک فیصل آباد میں, دونوں نیچرلوپیتھی پہ کام کرتے ہیں, اور وہ کینسر کے لیے دے رہے ہیں. اور الحمدللہ بڑے وہ بائی مارکیٹ سے لیتے رہے ہیں, کوئی ریزلٹ نہیں. جب سے مجھ سے لینا شروع کیا ہے تو زبردست ریزلٹ میں رہے ہیں. وہ 3 مہینے میں ریکور کر رہے ہیں کیس. مثلا یہ کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. اب بواسیر کا پیشنٹ ہے یا ویسے اس کو جو ہے نا مثال کے طور پہ ہارٹ کا پیشنٹ ہے, مثلا یہ بھی میں بیان کر دیتا ہوں کہ اگر شوگر کا پیشنٹ ہے 2 چمچ صبح خالی پیٹ لے, اور 2 چمچ شام کو لے لے, مغرب سے پہلے لے لے, ٹھیک ہے, جب پیٹ اس کا خالی ہو, ٹھیک ہے, اور زبردست ریزلٹ ملے.
10-20 दिन फिर 1-1 चम्मच कर दे, लेकिन 1 चम्मच डेली की ज़रूर रखे सर शुगर का पेशेंट, कि उसकी जितने भी उसके अंदर से विटामिन ज़ाया हो रहे हैं तो ये पूरा कर दे। फिर एक और चीज़ सर मैं आपको जिसका हार्ट पेशेंट जो है जिनके बाल बंद हो जाते हैं, ठीक है, वो विटामिन ए और बी के जो है ना शॉर्टेज की वजह से कि वो वेनें पिचक जाती हैं, तो अगर वो पेशेंट अगर इसको इस्तेमाल में लें, वो 2 चम्मच ऑयल लें और 2 चम्मच लेमन ताज़ा काट लें और उसका जूस बीच में ना 2 चम्मच वो निकाल लें, इनको अच्छी तरह मिक्स करें और पी लें सुबह खाली पेट, आधे घंटे बाद नाश्ता करें, और इसी तरह शाम को ले लें, और 3-4 महीने के बाद बेशक टेस्ट करवा लें सर, जो पहले रिपोर्ट है और उसमें और इसमें कितना फ़र्क है, लेकिन 3 महीने से पहले फ़र्क महसूस नहीं होगा, 3 महीने के बाद किसी टाइम भी करें सर वाज़ेह फ़र्क महसूस होगा। मतलब अभी आप हमारी देख लें सर, पंजाब पेडियोलॉजी ले लें या AFIC की जो है उसको ले लें, अगर उनके पास जाना हो तो वो उन्होंने महीनों के 2-2, 3-3 महीने का उन्होंने वक्त दिया हो, तो मतलब ये उस वक्त तक ये करें तो ज़बरदस्त रिजल्ट मिलेंगे। मतलब इस तरह मैं अभी इस पे आ जाऊँ 22 तो हो सकता है बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, ठीक है, लेकिन अगर किसी को ज़रूरत है तो बेशक वो फ़ोन पे रब्ता कर ले, जो मेरा नंबर है मैं वो बोल देता हूँ कि 0300 400 पूरा इसी तरह 4408 0300 400 4408 ये जैस में है, और एक 0311 444 ये जो है निज़ाम में, ये 2 नंबर है मेरे, ठीक है, तो किसी टाइम भी कॉल कर लें, या अगर ये किसी वजह से मैं ना अटेंड करूँ किसी मीटिंग में आगे पीछे, तो मेरा बेटे है मोहसिन अली शाह, उसका नंबर लिखते हैं इस 0303 58 15 551 551 मसलन 0303 581 551 ये बेटे का नंबर है, उससे भी रब्ता कर सकते हैं, वो भी कोशिश करेगा इस तरह मालूमात देने की। बहुत मेहरबानी सर आपकी, शुक्रिया। नाज़रीन, सैयद यूसुफ अली शाह साहब हमारे साथ मौजूद थे, इनका हमने फार्म विज़िट किया, बड़ा मज़ा आया, इनसे गुफ्तगू करके बड़ा मज़ा आया, और जो खाने के साथ इन्होंने हमारी टीम को पेश किया अचार और मुरब्बा और चाय जैतून की जो पेश की, अल्लाह ताला इन्हें खुश रखे, बहुत ज़बरदस्त और बहुत शानदार और बहुत टेस्टी थी, अल्लाह ताला इनके रिज़्क़ से और बरकत फरमाए। अब हम इनसे इजाज़त चाहेंगे, अल्लाह हाफ़िज़ जनाब, खुदा ताला आपको खुश रखे।